टिक टॉक इज बैंड इन पाकिस्तान। अच्छा, मैंने वैसे तो सुबह का ही पता था कि कोई ना कोई गड़बड़ है। ब्लॉग और ब्लॉगर्स को काफी कुछ भिनक चढ़ी जाती है। बीइंग गुरु जाहिर है चलाते हैं उसमें से, तो चल नहीं रहा था। लोगों ने इनबॉक्स करना शुरू कर दिया बीइंग गुरु के फेसबुक पेज पे। एंड आई वाज लाइक, मुझे क्या लगे, मैं जुमे का वक्त है, हो सकता है कि इनकी साइट पे कोई मसला हो, पर आज से पहले कभी साइट पे इस तरह मसला हुआ नहीं। So we knew there was something going wrong, considering कि शिबली फराज साहब ने हिंट दिया था कि प्राइम मिनिस्टर कितने एंग्री हैं कि इमोरल कंटेंट, वल्गर कंटेंट जो है टिकटॉक पे फैल रहा है और वो गलत है। और ये कहते हैं एक दो दफा नहीं, 10वां 20वां दफा प्राइम मिनिस्टर ने इसका जिक्र किया। अच्छा, मैंने खैर पोस्ट वगैरह हर जगह पे डाली, हर जगह पे कमेंटिंग शुरू हो गई। मिसाल के तौर पे ये मेरा खाली प्रोफाइल है जहां पे 176 कमेंट हैं, हर कोई अपना ओपिनियन दे रहा है, मुझसे पूछ रहा है कि आप बताएं क्या फर्क पड़ेगा। पेज पे इससे ट्रिपल मामला, यही मामला मेरे ब्लॉग पोस्ट beinguru.com पे, फिर ट्विटर पे। तो मैंने कहा मैं एक छोटी सी लिटिल बिट ऑफ वीडियो बना दूं। देखो, बैनिंग कल्चर ठीक नहीं होता, पर इसका ये मतलब नहीं है कि एक ऐप बिल्कुल खुला बच्चों को मादर पितर आजाद कर दे। अब आप ये बहस जरूर कर सकते हैं कि बच्चे की जिम्मेदारी उसके घर से स्टार्ट होती है। बच्चे के कॉल फेल करदार, उसकी एक्टिविटीज क्या वो करता है यूजिंग सोशल मीडिया, यूजिंग हिज और हर स्मार्टफोन, ये तो पेरेंट्स को देखना है। पर इसमें पीटीए ने बड़ा क्लियरली डिफाइन किया था अपनी ट्वीट्स के थ्रू कि जनाब हम टिकटॉक को कह रहे हैं कि बंदे दे पुत्र बन जाओ, नहीं ते बैन आया जी गौरी, वो नहीं माना जाए। अब कई जगह पे उनको बताया जनाब कि गैर अखलाकी गैर मजहब मवाद है और हमारा मजहब, हमारा माशरा इस चीज को इजाजत नहीं देता, आप इसको देखें, नजरसानी करें। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि टिकटॉक जो है वो हमारी हिदायत पे अमल करने पे नाकाम रही। ऐसा नहीं है कि दरवाजा बंद कर दिया, उन्होंने कहा जी पिछला दरवाजा खुलिया है जे तुसी कोऑपरेट करो। टिकटॉक को मुतल्ला किया जाता है कि अथॉरिटी इस फैसले पर उस सूरत में नजर सानी करेगी अगर टिकटॉक की जानब से गैर कानूनी मवाद के लिए इत्मीनान बख्श तरीकाकार वाजे किया जाएगा। नथिंग रॉन्ग विद इट सर, बिल्कुल ठीक बात है ये। मुझे पर्सनली स्पीकिंग इस कंटेंट जो टिकटॉक पे पाकिस्तान की तरफ से जाता है और टिकटॉक बहैसियत एज अ ऐप इख्तलाफ है। अब आप मुझे कंजर्वेटिव कहें, आप मुझे पुराना कहें, पर हकीकत ये है कि असी पढ़ा थक गए हैं यार। फ्रीलांसिंग की होंगी, डिजिटल मार्केटिंग की होंगी, सोशल मीडिया मार्केटिंग होंगी, उत्थे जाती है कोई खातून बीबी और वो ऑल ऑफ अ सडन शी शोज हरसेल्फ ऑफ और मिलियन व्यूज, 2 मिलियन व्यूज। देखो, उसके मिलियन या 2 मिलियन व्यूज से कोई हसद नहीं है। जायज तरीके से कमाओ, जायज तरीके से पॉपुलैरिटी लो तो समझ भी लगती है। और बहुत B-2 + C इज इक्वल टू D ग्रेड किस्म का कंटेंट वहां पे अपलोड हो रहा था। तो समझाया कि भाई बंद कर दो इसको, लेकिन नहीं, टिकटॉक काबू आ रहा था। अच्छा, मेरी गुजारिश यहाँ पे थोड़ी सी जरा मुख्तलिफ एक पहलू है जिसको मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। जब मैं बड़ा हो रहा था ना, और बहुत पुरानी बात है, मतलब ये वाकई बहुत पुरानी बात है, 80s की बात है ये। यार हमारे यहाँ बड़े अच्छे अच्छे प्रोग्राम होते थे। हमारे यहाँ होता था नीलाम घर, हमारे यहाँ होता था कसौटी, जहाँ पे खूबसूरत किस्म की ब्रेन स्टॉर्मिंग होती थी। आपके वक्त में आई फील फॉर यू। तो असी दे देता फेसबुक, टिकटॉक और ये सस्ते फनकार टिकटॉकर्स जो आज रात को बड़े परेशान होंगे भी। 10 मिलियन फॉलोअर, 5 मिलियन फॉलोअर, 2 मिलियन फॉलोअर, बच्चे बच्चियों के एकदम से जो है वो फेम खराब हो गई है। वो तो अपने आप को बादशाह समझ रहे थे। पेरेंट्स उनके देखते नहीं है क्या कर रहे थे, किस तरह का कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे थे। वो ये कहते थे कि जनाब बच्चा हमारा गलत रास्ते पे, इसको कुछ सिखाएं। अब मैं ही क्यों बात कर रहा हूँ सर, मैं बीइंग गुरु चलाता हूँ, यकीन जाने मुझे इतनी इतनी चीजों का पता जो हो रही होती हैं इस माशरे में, कि पेरेंट्स जो हैं वो बच्चे का हैंडल लिख के, और एक नहीं कई दफा, कि सर आपकी बात सुनता है, शायद सुन ले, आप उस्ताद हैं, आप इसको नसीहत करें, ये बंद कर दे, ये क्या कर रहा है या ये क्या कर रही है भी मेरे तक आया।
میں اس کے بارے میں ایک ویڈیو بنا بھی چکا ہوں اگر آپ کو یاد ہو, اسپیشلی آن مائی فیس بک پیج. سر یہ جو سستے دکار تھے نا, یہ ایکچولی معاشرے کی وہ ڈپکشن کر رہے تھے, وہ ڈپکٹ کر رہے تھے کلچر جو ہمارا نہیں ہے, مان جائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پی ٹی اے نے بین تو کر دیا, اچھا چلو اگر تو وہ ٹک ٹاک بیہیو کرتا ہے, سارے کنٹینٹ کو ریموو کرتا ہے جو غیر اخلاقی ہے, ولگر ہے, یا غیر قانونی جو ورڈ یوز ہوا ہوا ہے ٹویٹ میں, ریموو ہونا چاہیے, کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن کیا ہمارے جو ٹی وی ڈراماز ہیں, کیا ہمارے جو پروگرامز ہیں جو ٹیلی ویژن یا مین اسٹریم میڈیا پہ دکھائے جا رہے ہیں, کیا وہ صحیح عکاسی کرتے ہیں ہمارے معاشرے کی؟ اور اگر کرتے ہیں تو وہ 1% آف دی ایشوز کو ہائی لائٹ کر کے اتنا بڑا ڈرامہ بنا دیتے ہیں. واٹ اباؤٹ دا ریسٹ آف دی کنٹری, کہ فلانے کی بیوی اس کے ساتھ بھاگی, فلانے کے ساتھ یہ ہو گیا, فلان ٹمکا. خدا خوف کرو یار, یہ ایک سرٹن ہائی کلاس لیول پہ یا مڈل ہائی لیول پہ یہ گھٹیا پن چل رہا ہوتا ہے. اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ اس کو ہائی لائٹ کریں. آپ یہ کیوں نہیں بتاتے یار اپنے ٹیلی ویژن پروگرامز میں کہ سیکھ لو؟ اب یہ کیوں نہیں بتاتے انٹرنیٹ پہ یہ کچھ ہو رہا ہے؟ ایک ٹی وی شو آئی ٹی پہ فوکس نہیں ہے جو پاکستان کے ایمرجنگ سٹارٹ اپس کو فوکس کر رہا ہو. ایک ٹی وی شو پاکستان کے آئی ٹی اور ٹیک ریلیٹڈ ہیروز کو فوکس نہیں کرتا. وی نیڈ ٹو سیٹ اوور پریورٹیز رائٹ. بیننگ کلچر سے کچھ ملے گا نہیں. اچھا ہے, ہو گیا, میں تو خود کہہ رہا ہوں نا کہ میں تو ٹک ٹاک کے اگینسٹ اور کئی دفعہ بول چکا ہوں, لیکن دس از not going to put a full stop to what is about to come. ٹک ٹاک نہیں ہے تو کوئی اور پلیٹ فارم ڈھونڈ لے گا. آپ کیا بیننگ کرتے رہیں گے؟ ایجوکیٹ کریں بچے کو, معاشی اور اخلاقی طور پہ اتنا مینٹلی اسٹرانگ بنائیں کہ اس کو اپنی ویلیوز, اپنی اقدار کا پاس رکھنا آتا ہو. سر یہ مین اسٹریم ٹیلی ویژن کا کام ہے. اتھے ڈنڈا چڑھاؤ نا کہ بچیاں نو سکھاؤ کہ اچھی چیز سیکھے. کسوٹی, نیلام گھر, طارق عزیز صاحب, معین اختر صاحب, what a legend those people were. قریش پور صاحب, ایک سنگل پروگرام نہیں ہے جو فوکس کر رہا ہے برین سٹارمنگ پہ اس یوتھ کی, جو اس کو راہ پہ لے کے جا رہا ہے, جو اس کو طریقہ دکھا رہا ہے ٹو میک منی, ٹو سیٹ اپ این آئی ٹی کریئر, ٹو پرہیپس انہینس دیئر وکیبلری اور ان کی اخلاقیات پہ کام کرو. کسی بھی طرح سے کوئی بھی اینگل اور فیسٹ دیکھ لو, نہیں کام ہو رہا. سر ٹاک شوز تو پولیٹیکل بڑے چل رہے ہیں, اب تو خیر شکر ہے ان کی بھی ٹی آر پی کم ہوئی ہے, ورنہ وہاں پہ بھی کیا ہو رہا تھا ہم سب کو معلوم ہے. پر کیا پاکستان کا مین اسٹریم ٹی وی اس کام کے لیے رہ گیا ہے کہ یا تو ڈرامہ ہوگا یا ٹاک شوز ہوں گے؟ برین سٹارمنگ, ایجوکیشن, یہ کون کرے گا؟ اور اگر کسی نے نہیں کرنی تو پھر 80 میں کیوں کرتے تھے؟ ہم جیسے بچے جو گلوڈ ہوتے تھے, والدین بٹھاتے تھے, دیکھو جی طارق عزیز کا پروگرام آنے والا ہے اور یہاں پہ سوالات کے جواب تم نے دینے, اچھا تم بتاؤ کیا جواب ہوگا. My father used to ask me when we used to watch this television. We need to set our priorities right. بیننگ کلچر خطرناک ہے, اتنا ہی کہوں گا. لیکن ٹک ٹاک نے حد کر دی تھی, ظلم کر دیا تھا. بلکہ ان خواتین کو بھی شاید اب تھوڑا سا ذرا احساس ہو, لڑکوں کو بھی احساس ہو. کیا کر کیا رہے تھے یار آپ لوگ وہاں پہ؟